जी सलाम पर इस वक्त आप देख रहे हैं वर्ल्ड न्यूज। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा है कि शाम तुर्की सरहद के करीब कुर्द बागियों के जेर इंतजाम इलाके में किसी भी वक्त फौजी कार्रवाई शुरू कर सकता है। तुर्की सदर का यह भी कहना है कि दरियाए फरात के इस इलाके पर हमले से अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को भी किसी तरह का एतराज नहीं है। और कोनिया सूबे में एक अवामी जलसे के दौरान उन्होंने बातें कही। वाज़ेह है कि एक हफ्ते कबल उन्होंने राजधानी अंकारा में भी YPG से वाबस्ता कुर्दों के खिलाफ फौजी ऑपरेशन शुरू करने का इशारा दिया था, लेकिन उस वक्त उन्होंने अमेरिकी हिमायत की बात नहीं कही थी। गौरतलब है कि YPG को अमेरिकी इंतजामिया की हिमायत हासिल है और यही वजह है कि तुर्की फौज ने जनूबी फरात के इलाके में कभी पेशरफ्त नहीं की। गुज़िश्ता हफ्ते हमने ये ऐलान किया था कि मशरक़ी फ़रात में हम फौजी कार्रवाई शुरू करेंगे। हम इस पर अमल कर रहे हैं। हमने इस पर सदर ट्रंप से बात की है। उनका जवाब मुस्बत है। अब हम इस पर भी अमल कर रहे हैं उस वक्त तक जब तक कि आखिरी दहशतगर्द को ख़त्म न कर दिया जाए। पूरे इलाके से हम इनका सफाया कर देंगे। Yaklaşık 500 kilometrelik sınır hattı boyunca 500 किलोमीटर लंबी सरहदी इलाकों में हम ऑपरेशन शुरू करेंगे। ये किसी भी सूरत में अमेरिकी जवानों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। हम सहूलियत के एतबार से किसी भी वक्त ऑपरेशन शुरू कर सकते हैं। हमारे बहादुर जवानों ने इसकी मंसूबाबंदी और पूरी तैयारी कर ली है। मैं कहता रहा हूं कि हम अचानक एक रात में वारिद हो जाएंगे। लेकिन अमेरिकी वज़ारत दिफा इस हवाले से बिल्कुल भी लाइल्म है। पेंटागन एर्दोगान के इस बयान का जायजा ले रहा है जिसमें कि शाम में कुर्द बागियों पर हमले के लिए अमेरिकी रजामंदी की यकीन दहानी कराई गई है। खबरों के मुताबिक पेंटागन इंफॉर्मेशन शोबे के तर्जुमान ने बयान जारी करके कहा है कि अमेरिकी फौजी क़यादत का ध्यान तुर्की सदर के इस बयान की तरफ दिलाया गया है। तर्जुमान के मुताबिक अमेरिकी महकमा दिफा इस किस्म की किसी भी यकीन दहानी की जानकारी नहीं रखता, लेकिन उनका कहना है कि शाम के इलाके में तुर्की फौज की दरअंदाजी खतरनाक और तशवीश कुन साबित होगी। उधर अमेरिकी एहलकारों ने इस खबर की भी तरदीद की है कि अमेरिकी सदर ने तुर्की सदर से फतेहुल्लाह गुलेन की हवालगी को लेकर रजामंदी का इजहार किया है। बैनुल-अक़वामी न्यूज एजेंसी ने व्हाइट हाउस के एक सीनियर एहलकार के हवाले से खबर दी है कि G20 समिट के दौरान मजहबी रहनुमा गुलेन की हवालगी के हवाले से किसी भी तरह की हामी नहीं भरी थी। वाज़ेह है कि एक रोज कबल तुर्की के वजीर खारजा ने दोहा कॉन्फ्रेंस के दौरान दावा किया था कि अमेरिका गुलेन की हवालगी के लिए राजी हो गया है। तुर्की का इल्जाम है कि 2016 में हुई बगावत के लिए गुलेन जिम्मेदार है। रूस, तुर्की और ईरान के वज़राए ख़ारजा शाम में इंतखाबात से कबल आइन साज कमेटी तश्कील देने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं और तीनों ममालिक के वज़राए ख़ारजा इस हवाले से आज जिनेवा में मुलाकात करने वाले हैं। इन ममालिक की कोशिश है कि उनकी तजवीज़ को अक़वाम मुत्तहिदा की भी मंजूरी हासिल हो। वाज़ेह है कि UN के खुसूसी सफ़ीर बराए शाम साल की शुरुआत से ही इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि आइन साज कमेटी की तश्कील हो और उसमें सभी ग्रुप पर मुश्तमिल 150 अफराद शामिल हों। हुकूमत और अपोजिशन ने अपनी अपनी फहरिस्त जमात खासों से कर दी है और ताहम आज़ाद और सिविल सोसाइटी के जो अरकान हैं उनके नाम पर इत्तेफाक नहीं बन पा रहा है। वाज़ेह है कि एक रोज़ कबल तुर्की वज़ीर ख़ारजा अमेरिका के खुसूसी नुमाइंदे ने कहा था कि उन्हें बशर अल असद से बातचीत करने में कोई एतराज़ नहीं। और सऊदी अरब ने गुज़िश्ता दिनों अमेरिकी सीनेट की जानिब से सहाफ़ी खाशोगी कत्ल मामले और यमन जंग के हवाले से जारी बयान की तनकीद की है। वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि सीनेट का मौजूदा मौक़िफ़ बेबुनियाद दावों और इल्ज़ामात पर मुश्तमिल है जिसे सऊदी अरब पूरी तरह मुस्तरद करता है। बयान के मुताबिक अंदरूनी मामलात में मुदाखलत इलाकाई और बैनुल अक़वामी सतह पर सऊदी अरब की अहमियत को कम करने की कोशिश है। अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान मजबूत सियासी, इक़्तिसादी और दिफाई ताल्लुकात के पेश नज़र वज़ारत ख़ारजा ने सीनेट के मौजूदा रवैये पर मायूसी और हैरानगी का इजहार किया है। तकरीबन एक दहाई के बाद ब्रिटिश एयरवेज की फ्लाइट पाकिस्तानी एयरपोर्ट से परवाज और लैंड करेगी। एक दहाई कबल मैरियट होटल पर हुए दहशतगर्दाना हमले के बाद ब्रिटिश एयरवेज ने पाकिस्तान से अपनी सारी फ्लाइटें मनसूख कर दी थी। Announced to you that it's my pleasure that after more than 10 years, British Airways is to return to Pakistan with a new route between Islamabad and London Heathrow, flying from June next year.
اور پاکستان کی جیل میں 6 سال سے قید ہندوستانی شہری حامد انصاری کی آج وطن واپسی ہوئی۔ لمبی قانونی قواعد کے بعد حامد کے واگھا سرحد میں داخل ہوتے اس کے کنبے کی خوشی دیکھنے لائق تھی۔ پاکستان کی جیل میں بند حامد نے جب واگھا بارڈر سے اپنے ملک میں قدم رکھا تو وہاں موجود سبھی کی آنکھیں بھر آئی۔ سرحد میں داخل ہوتے ہی اس نے اپنی زمین پر سجدہ کرتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کیا۔ برسوں بعد جب وہ اپنے والدین اور بھائی سے ملا تو یہ ایک الگ ہی نظارہ تھا۔ 6 سال بعد اپنے بیٹے سے ملاقات کر رہی اس کی والدہ اسے اللہ کی غیبی مدد کے طور پر دیکھتی ہیں۔ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے، ریئلی ہم بھگوان کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ کا کہ بہت بہت شکر گزار ہیں کہ ہم تو یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے پریاس، ہماری کوششیں، ہماری دعائیں بہت چھوٹی تھیں، لیکن بھگوان کی کرپا، اللہ کی مہربانی بہت بڑی ہے۔ ہماری تکلیفوں کے آگے اللہ بہت بڑا ہے اور اس نے ہم پر ترس کھایا۔ It is something that should never happen to any parent, that they lose their child in such difficult circumstances, kept away from them for no valid reason. That this trauma has come to an end is something that all of us can join in rejoicing. منگل کی صبح مردان جیل سے رہا حامد شام قریب 6 بجے واگھا پہنچا۔ وہ 6 سال سے پاکستان کی جیل میں بند تھا۔ 2012 میں حامد انصاری کابل کے راستے اپنے پاکستانی خاتون دوست سے ملنے بغیر ویزا کے ہی وہاں پہنچا تھا، جسے جاسوس مان کر گرفتار کر لیا گیا۔ بعد میں وہاں کی ملٹری عدالت نے سزا بھی سنائی۔ ایسے میں ہندوستانی صحافی جتن دیسائی کی کوششوں سے آج حامد اپنوں کے بیچ واپس لوٹ آیا ہے۔ حالانکہ اس دوران اس کے اہل خانہ کی پریشانیوں کا اندازہ لگانا آسان نہیں ہے۔ بیورو رپورٹ، زی سلام۔ آسٹریا کے چانسلر سیبسٹین کرز اور مصری صدر عبد الفتاح السیسی نے بحر روم کے ذریعے یورپی ممالک میں داخل ہونے والے مہاجرین کی روک تھام کو لے کر تفصیلی چرچا کی ہے۔ واضح ہے کہ 6 ماہ کی روٹیشن پالیسی کے تحت کرد اس وقت یورپین یونین کے صدر بھی ہیں۔ وینا میں ہوئی ملاقات کے دوران کرز نے اس حوالے سے مصر سمیت شمالی افریقہ کے ممالک سے بہتر تال میل اور تعاون پر زور دیا۔ اس وقت یورپ کے مختلف ممالک میں ہزاروں کی تعداد میں افریقی اور مشرق وسطی ممالک کے باشندے پناہ لیے ہوئے ہیں اور ان سب کی آمد بحر روم کے ذریعے ہی ہوئی ہے۔ مہاجرین کی تعداد میں آئی کمی کا ذکر کرتے ہوئے کرز نے مصری صدر کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ مصر حکومت کی کوششوں سے حالیہ مہینوں میں مہاجروں کی تعداد میں خاصی کمی واقع ہوئی ہے۔ مصری حکومت بحر روم کے شمالی ساحلی علاقوں کی حفاظت کر رہا ہے۔ ہم نے اس امر کو یقینی بنایا ہے کہ مہاجرین کی ایک بھی کشتی اس کے ساحل سے روانہ نہ ہونے پائے۔ یہ ناقابل قبول ہے کہ مہاجرین مصر کے ساحل سے روانہ ہوں اور بحر روم میں ڈوب کر مر جائیں۔ ایف بی آئی کے سابق ڈائریکٹر جیمز کومی نے امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کی تنقید کی۔ ان کا الزام ہے کہ صدر ٹرمپ نے ایف بی آئی کے حوالے سے غلط اطلاع دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ریپبلکن پارٹی میں اتنی اخلاقی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ایک حق کا ساتھ دے سکے۔ صدر کے خلاف سخت الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے سابق ایف بی آئی ڈائریکٹر نے کہا کہ وہ آئینی اداروں کے ساتھ ساتھ ملک کی قوانین پر بھی حملہ آور ہیں۔ چین نے میں گرفتار ہواوے سی ایف او کو فوراً رہا کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان ہوا شین یونگ نے سخت الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے کہا کہ کینیڈائی حکومت کو فوراً اپنی غلطیوں کو سدھار لینا چاہیے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ مینگ وانگ جھو کی گرفتاری کی خود کینیڈائی شہری بھی مخالفت کر رہے ہیں۔ ہنگری کی راجدھانی بوداپیسٹ میں ہزاروں افراد نے میڈیا اور عدلیہ کی آزادی کے حق میں احتجاج کیا۔ سرکاری ٹیلی ویژن آفس کے باہر احتجاج کر رہے مہاجرین میڈیا اور عدلیہ کی آزادی کا مطالبہ کر رہے تھے۔ اس میں حزب اختلاف جماعت کے کارکن بھی شامل تھے۔ ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو میں 23 دسمبر کو ہونے والے عام انتخابات کے لیے تشہیری مہم زور پکڑتی جا رہی ہے۔ رائے دہندگان کو اپنے حق میں ووٹ کرنے کے لیے سبھی امیدوار دن رات ایک کیے ہوئے ہیں۔ یہ پہلا موقع ہوگا جب ملک میں جمہوری طریقے سے کسی حکومت کا قیام عمل میں آئے گا، اور گزشتہ کئی دہائیوں سے ملک میں یا تو فوج حکومت رہی ہے پھر تاناشاہی کا دور۔ سابق صدر کابیلا کی جانشینی حاصل کرنے کے لیے
ایمینوئل رمضانی میدان میں ہیں، ان کا مقابلہ مین اپوزیشن جماعت کے لیڈر فیلکس اور مشہور صنعتکار مارٹن فایولو سے ہو رہا ہے۔ ناظرین، تمام خبروں پر ہماری نظر بنی ہوئی ہے، آپ رہیے زی سلام کے ساتھ۔